अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। इस्लामाबाद कोर्ट से एक बड़ा हुक्म सामने आया है और फैसल फरीद एडवोकेट फैसल चौधरी साहब जो हैं उन्होंने इमरान खान साहब की लीगल टीम में वापसी के बाद ये तीसरा बड़ा ऑर्डर है जो किसी भी अदालत से लिया है। और इससे पहले इलेक्शन कमीशन के मामले में, इमरान खान साहब की मुलाकातों के मामले में एक और भी मैटर था, बल्कि 3 इससे पहले बड़े हुक्म वो ले चुके हैं अदालतों से। इमरान खान साहब के लिए ये चौथा बड़ा हुक्म उन्होंने लिया है अदालतों से, अदालत से। और इसमें नो डाउट क्रेडिट जो है वो उन जज साहब का भी है, सरदार एजाज इसाक खान साहब का, कि उन्होंने बहुत ज़बरदस्त ऑर्डर दिया है और उन्होंने बताया है कि अदालत के इख्तियारात क्या होते हैं। इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कराई जा रही 3 अक्टूबर के बाद से वकला से, और इस पे एक बड़ी ज़बरदस्त ड्राफ्ट करके और पिटीशन दायर की फैसल चौधरी साहब ने, और वो पिटीशन लगी सरदार एजाज इसाक खान साहब के पास। आज के लिए नोटिस थे। आज अडियाला जेल के हुकाम को बुलाया गया और उन्होंने आकर आएँ बाएँ शाएँ की। उसके बाद जज साहब ने पहले उन्होंने कहा कि इनकी ऑनलाइन मुलाकात करवा दें इमरान खान साहब की उनके वकला के साथ, लेकिन ऑनलाइन मुलाकात पे भी टाल मटोल की जा रही थी अडियाला जेल को हुकाम की जानिब से। तो उस पर एजाज इसाक खान साहब ने अब ये बड़ा ऑर्डर कर दिया है कि इमरान खान को 3 बजे जो है इस्लामाबाद कोर्ट में पेश किया जाए। इमरान खान को पेश तो नहीं किया जाएगा, डेफिनेटली नहीं किया जाएगा, लेकिन इससे 2 चीज़ें वाज़ेह होती हैं। एक चीज़ ये वाज़ेह होती है कि अदालतों ने काजी फाइज ईसा के जाने के बाद जो है वो अगला गेयर लगा दिया है। पिछले हमने 15-20 दिन में देखा कि अदालतें जो है वो मुहतात हो गई थी। ऐसा नहीं है कि खौफजदा हो गई थी। ख़ास तौर पे इस्लामाबाद कोर्ट के 6 जजेस के बारे में तो आप बिल्कुल नहीं कह सकते। 6 में से भी यानी 2-3 के बारे में तो आप कैटेगोरिकल कह सकते हैं, कि इन जजेस पे एक ज़रा बराबर भी कोई इनके अज़्म पे, जो इनका आइन के साथ इनकी कमिटमेंट है, जो इनकी अपने हलफ के साथ वफादारी है, उस वफादारी पे कोई असर हमने नहीं देखा। चाहे वो एजाज इसाक खान साहब हों, चाहे वो बाबर सत्तार साहब हों, तारिक महमूद जहांगीरी साहब हों, मोहसिन अख्तर कियानी साहब हों, हमने नहीं देखा कि ये वो ज़रा सा भी जो है वो पीछे हटे हों, तारिक महमूद जहांगीरी साहब समेत। तो ये बिल्कुल अपने हलफ के साथ खड़े थे, अपने हलफ के साथ खड़े हैं और ये अपने हलफ के साथ खड़े रहेंगे, कंसिक्वेंसेस कोई भी हों। और ये वो जजेस हैं जो ये समझते हैं कि अगर हम इस ओहदे पर बैठे हैं, इस मनसब पर बैठे हैं, तो फिर हमने अपने हलफ से वफा करनी है, हमने अल्लाह को जवाब देना है। और ये वो जजेस हैं जो कहते हैं कि हमने इंसाफ करना है चाहे आसमान ही क्यों ना गिर जाए। ये उन जजेस में से हैं सरदार एजाज इसाक खान साहब। तो उन्होंने हुकूमत की 2 नंबरी पकड़ी है। देखें, पेश तो ही नहीं करेंगे, लेकिन होगा क्या अब यह है कि इमरान खान साहब की आज या कल इमरान खान के वकला के साथ मुलाकात जो है वो करवा दी जाएगी। अब हुकूमत पंजाब, मरीम नवाज सरकार, शहबाज शरीफ, वफाकी हुकूमत मज़ीद रजिस्ट नहीं कर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि अब ये दोबारा टाल मटोल से काम लें। मैं पहले आपको बता देता हूँ कि आज कमरा अदालत में जो है जो चीज़ें हुई उनके अहम पॉइंट्स क्या हैं, और फिर मैं आपको बताता हूँ कि फैसल चौधरी साहब ने जो पिटीशन दायर की थी उसके अंदर क्या कुछ था, जिसमें उन्होंने बड़े ज़बरदस्त पॉइंट जो हैं वो उठाए थे। एक तो जो पंजाब हुकूमत, जो स्टेट कौंसल हैं, जो सरकारी वकील हैं जो रियासत की तरफ से, हुकूमत की तरफ से पेश हुए, उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत ने लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल की बुनियाद पर जेल मुलाकातों की पर पाबंदी लगाई है। एजाज इसाक खान साहब ने कहा कि वकला की मुलाकातों पर भी पाबंदी लगा दी गई है। जिसने ये नोटिफिकेशन इशू किया है उसने भी तौहीन अदालत की है। हुकूमत पंजाब ने अगर वकला की मुलाकात रोकी है तो ये तौहीन अदालत की है। इस पर वजारत दाखिला रिपोर्ट जमा कराए कि क्या सिक्योरिटी वजूहात थी। उसके बाद अदालत ने पहले कहा कि वीडियो लिंक पर मुलाकात करवा दें, लेकिन जब वो उन्होंने टाल मटोल की, और क्योंकि जब वीडियो लिंक का कहा था तो उस वक्त अदालत ने जो है वो कहा कि जो वजारत दाखिला के जॉइंट सेक्रेटरी हैं वो रिकॉर्ड समेत हाजिर हों, और अटॉर्नी जनरल ऑफिस को भी नोटिस किया गया। और उसके बाद जब ये कहा गया कि 3 बजे इमरान खान साहब को जो है वो पेश करें, तो उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि आप मेरे ऑर्डर पर अमल नहीं करेंगे, लेकिन मुझे ऑर्डर करने दें। सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल खुद बगैर किसी वाक़े के जेल से हाई कोर्ट आ गए हैं। सुपरिटेंडेंट इसी तरह से इमरान खान को भी अदालत में पेश कर सकते हैं। उसके बाद उन्होंने कहा कि आप सिक्योरिटी के इंतजाम करें और इमरान खान को अदालत में लाएं। अगर इमरान खान को अदालत में ना लाया गया तो फिर आप कल बताएंगे कि आप इमरान खान को जो है वो क्यों पेश नहीं कर सके। जब सुप्रीटेंडेंट अडियाला जेल ने अदालत को बताया कि सिक्योरिटी थ्रेट्स के बायस जेल मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी गई थी, तो एजाज इसाक खान साहब ने कहा कि मुझे सिक्योरिटी थ्रेट्स की कोई परवाह नहीं, हुकूमत को ये बताना पड़ेगा कि क्या ऐसे सिक्योरिटी थ्रेट्स थे जो वकला की मुलाकात भी रोकी है। ये नोटिफिकेशन मेरे ऑर्डर की खिलाफ वर्जी है।
اس کے بعد اسٹیٹ کونسل نے عامر فاروق صاحب کے ایک آرڈر کا حوالہ دیا. حکومت کو ہم نے دیکھا ہے, اس نظام کو ہم نے دیکھا ہے, جہاں جہاں یہ پھنسا ہے, تو جیسے ہے نا کہ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا, تو اس جہاں جہاں یہ نظام, یہ حکومت اور نون لیگ اور شریف خاندان پھنسا ہے, ان کے پاس ایک آرڈر ہوتا ہے دکھانے کے لیے کہ حضور یہ ہیں وہ ذرائع, حضور یہ ہیں وہ آرڈر عامر فاروق صاحب کا, جس کی بنیاد پہ ہم نے یہ سارا کچھ کیا ہے. تو انہوں نے کہا جی اسی ہائی کورٹ نے جیل ملاقاتوں پر پابندی کو تسلیم کرنے کو آرڈر جاری کیا. اسحاق خان صاحب نے کہا کہ کون سا آرڈر ہے, مجھے دکھائیں. تو جب آرڈر دکھایا گیا, انہوں نے کہا یہ آرڈر عمران خان کی ان کی بہن سے ملاقات کے متعلق ہے, میرا آرڈر عمران خان سے ان کے وکلا کی ملاقاتوں کے متعلق ہے. اور انہوں نے کہا کہ حکومت ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے انصاف تک رسائی کو کیسے روک سکتی ہے, حکومت کو عدالت آ کر جواز پیش کرنا ہوگا کہ ملاقاتوں پر پابندی کیوں لگائی. یہ آپ شیر آیا والا کام کرتے ہوئے لیٹر لکھنا شروع کر دیتے ہیں. اس سیکیورٹی تھریٹ کی حقیقت کیا ہے, میں اس کی تہ میں جاؤں گا. یہ پھر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ رپورٹ سیکرٹ ہیں اور صرف عدالت کے دیکھنے کے لیے ہیں. اعجاز شاہ خان صاحب نے کہا کہ عدالت کے لیے کچھ سیکرٹ نہیں ہے, جنہوں نے یہ رپورٹس لکھی ہیں ان کو ان کیمرہ بلاؤں گا, میں رپورٹس لکھنے والوں سے قرآن پاک پر حلف لوں گا. اور انہوں نے کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ سیکیورٹی تھریٹس اہم ہیں لیکن انصاف تک رسائی اہم نہیں ہے. اس کے بعد عدالت نے جب عدالت کو کہا گیا کہ آپ توہین عدالت کے کیس میں ایسا آرڈر پاس نہیں کر سکتے, تو اعجاز شاہ خان صاحب نے کہا کہ یہ بالکل آپ کی غلط فہمی ہے, اس حوالے سے میں آپ کو فیصلہ لکھ کر بتاؤں گا, اور کیا جو عدالتی توہین چل رہی ہے اسے روکنے میں عدالت بے بس ہے. اور انہوں نے کہا ہے آج کہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں 1 سال بعد آپ روئیں گے, جن سے آپ جا کے پیسوں کی بھیک مانگتے ہیں وہاں دیکھیں کہ وہاں انصاف تک رسائی کتنی اہم ہے. اور بڑا آج سخت ان کے ریمارک سے سخت ان کا حکم تھا. اب آئیں اس بات پر کہ فیصل چودھری صاحب نے استدعا کیا کی تھی عدالت سے, جس فیصل چودھری صاحب کی کیا عدالت سے استدعا تھی, جس پہ اعجاز شاہ خان صاحب نے ایک بڑا آرڈر جو ہے وہ جاری کیا ہے. فیصل چودھری صاحب نے کیونکہ عمران خان صاحب سے 3 اکتوبر کے بعد سے ملاقاتیں بند کر دی گئی تھیں, وجہ آپ کو پتہ ہے کہ آئینی ترمیم کروانی تھی اور کچھ اور وارداتیں تھیں جو ڈالنی تھیں. تو انہوں نے استدعا یہ کی تھی فیصل چودھری صاحب نے کہ مدعا علیحان کے خلاف آئین کے آرٹیکل 204 اور انہوں نے بتایا تھا کہ ان کے خلاف توہین عدالت کے ان قوانین کے تحت کارروائی کی ہم استدعا کر رہے ہیں. کیوں؟ وہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو رسپونڈنٹس کو جو ہے ان کی جانب سے لگائی گئی پابندیوں اور رکاوٹوں پر سخت نوٹس لیا تھا, کیونکہ پہلے بھی انہوں نے یہ پابندیاں لگائی تھیں تو اڑا کے رکھ دیا تھا اعجاز شاہ خان صاحب نے. وہ کہتے ہیں فیصل چودھری صاحب نے کہا کہ انہوں نے پہلے بھی پابندیاں لگائی تھیں, رکاوٹیں کھڑی دی تھیں, لیکن اسی عدالت نے اعجاز شاہ خان صاحب نے اور ان رکاوٹوں پر سخت نوٹس لیا تھا. چونکہ یہ جو مدعا علیحان ہیں انہوں نے درخواست گزار کی, یعنی فیصل چودھری کی, عمران خان سے جو کہ سابق وزیر اعظم ہیں, ان تک رسائی میں غیر قانونی طور پر رکاوٹیں پیدا کی ہیں اور ان کی رسائی سے انکار کیا ہے اور یا اس کو محدود کر دیا ہے, تو اس پر عدالت جو ہے ان کے خلاف کارروائی کرے. عمران خان ایک انڈر ٹرائل قیدی ہیں جو کہ اڈیالہ میں مختلف کیسز میں جیل ٹرائل کا سامنا کر رہے ہیں. فیصل چودھری صاحب کہتے ہیں کہ فاضل عدالت نے 6 سپٹمبر 2024 کے حکم نامے میں درخواست کو نپٹاتے ہوئے یہ ہدایت کی تھی کہ فیصل چودھری کو عمران خان تک رسائی دی جائے اور عمران خان تک رسائی یقینی بنائی جائے, کیونکہ فیصل چودھری صاحب وکیل ہیں عمران خان صاحب کے. تو انہوں نے کہا کہ عدالت نے کہا تھا کہ میری یعنی فیصل چودھری کی عمران خان تک رسائی جو ہے وہ یقینی بنائی جائے. عدالت نے یہ بھی قرار دیا تھا کہ ان کی جانب سے دی جانے والی ہدایات کا اطلاق ڈیو پروسیس اور انصاف تک رسائی کے عمل کو یقینی بنانے کے لیے دوسرے مقدمات پر بھی لاگو ہوگا, کیونکہ انہوں نے کہا تھا اعجاز شاہ خان صاحب نے کہ صرف اس عمران خان کے لیے سب کے, اور ایک کیس کے لیے سب کیسز میں, کیونکہ عمران خان کے اوپر 200 کیسز ہیں اور ان کا یہ آئین نے ان کو یہ بنیادی حق دیا ہے کہ ان کے جو وکیل ہیں وہ ان کے پاس جائیں, ان سے پوچھیں, ان کو بتائیں کہ سر آپ یہ FIR ہوئی ہے, آپ کیا کہتے ہیں, ہمارا ڈیفینس کیا ہونا چاہیے, ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں اس کو چیلنج کرنا چاہیے, کیا مطلب یہ ساری چیزیں ایک پاکستانی شہری کا بنیادی حق ہے جس حق سے عمران خان صاحب کو محروم کر دیا گیا. تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.